अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपके मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। आला अदलिया में मुबैना मुदाखलत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में अज़ खुद नोटिस की आज दूसरी समाअत हुई। दौरान समाअत चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि दुनिया में हर जगह अदलिया पर दबाव होता है। मॉनिटरिंग जज लगाना और किसी तहकीकाती कमेटी में खुफिया एहलकारों को शामिल करना भी मुदाखलत के ज़ुमरे में आता है। तय कर लें हम किसी सियासी ताकत, हुकूमत, हसास इदारे या वकील ग्रुप के हाथों इस्तेमाल नहीं होंगे। मकरान का सिविल जज भी उतना ही ताकतवर होना चाहिए जितना चीफ जस्टिस है। हमें हाई कोर्ट्स और अदलिया को बाइख्तियार बनाना है। हमारे पास जादू की छड़ी नहीं है कि मुदाखलत फौरी तौर पर ख़त्म हो जाए, लेकिन इससे मुतालिक सुनहरी मौका है। अगर वाकई इस मसले का हल चाहते हैं तो कानून साजी से शुरू करें। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि इंटेलिजेंस इदारे कुछ करते हैं तो इसके जिम्मेदार वज़ीर आज़म और काबीना हैं। यहाँ सिविल सुपरमेसी है और न थी, आइन सिर्फ कागज का टुकड़ा रह गया है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान से पूछा। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा 6 जजेस ने मिसकंडक्ट किया। इस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि ऐसा नहीं कहा, वो इसे रिजेक्ट करते हैं। 6 जजेस का खत लिखना कोई मिसकंडक्ट नहीं था। जस्टिस मसरत हिलाली ने कहा जो जज दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता उसे कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने ISI, MI और IB से मुतालिक सवाल किया कि ये तीनों एजेंसीज किस कानून के तहत काम करती हैं। आइंदा समाअत पर ये कवानीन बताए जाएं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने बताया कि अदलिया मुदाखलत के मामले पर 5 हाई कोर्ट्स ने अपनी तजावीज़ जमा करवाई हैं। इस हवाले से अदालत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तजावीज़ पब्लिक करने का हुक्म भी दिया, जबकि जस्टिस याहिया अफरीदी ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल नोट में बेंच में शामिल होने से माजरत कर ली और इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ये माजरत आसान ना समझी जाए। गुज़श्ता समाअत की तरह आज की समाअत के आगाज़ में भी चीफ जस्टिस ने 6 जजेस के ख़त के मामले पर फुल कोर्ट बनाने का इंदिया दिया, लेकिन बाद में उन्होंने फुल कोर्ट ना बनाने की वजूहात भी बता दी। हामिद खान एडवोकेट की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा पर चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आपको हम पर एतबार नहीं है। इस केस की मज़ाद समाअत अब 7 मई को होगी। इससे पहले दरख्वास्त गुजारों को तजावीज़ जमा कराने की हिदायत भी की गई है। एक और मामला इमरान खान साहब के मुकदमात का है, जिसके जल्द फैसले न होने पर तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। साइफर और इद्दत केसेस की आज भी समाअत हुई, जबकि इद्दत केस में खबर मानिका और इमरान खान के वकील के दरमियान तल्ख़ कलामी भी हुई। खान साहब के मुकदमात का मुस्तकबिल क्या है, वो कब तक बाहर आएंगे, क्या तहरीक इंसाफ का हुकूमत मुखालिफ तहरीक में मौलाना फजलुर रहमान को साथ मिलाने का फैसला दुरुस्त है और क्या ये इश्तराक भी हमें देखने को मिलेगा, इसी पर हम बात करेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और माहिर कानूनदान बाबर अवान साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें। बाबर अवान साहब, सबसे पहले तो 6 जजेस के ख़त के मामले पर बात कर लेते हैं। आज जो समाअत हुई उसके बाद आपको क्या लगता है, इदारा जाती रिस्पॉन्स की जो बात हो रही है कि कोई प्रेशर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, क्या हम उस तरफ जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मैम और हबीब। देखिए, इसके 2 पहलू हैं जिन पे हमें नज़र रखनी चाहिए। ये जो ज़ुबानी रिमार्क्स होते हैं इनको कहते हैं ऑबिटर डिक्टा। अगरचे इनकी भी रेलेवेंस होती है, लेकिन ये कोई ऑर्डर नहीं है। एक जो कहा जाता है वो अक्सर आपके टिकर बन जाते हैं, खबरें होती हैं, शोज़ होते हैं, वो हवा में उड़ जाता है। जो करने वाले काम है वो 3 काम है। पहला तो ये है कि मद्देनज़र एक लार्जर पिक्चर रखने की बजाय जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के या किसी दूसरे हाई कोर्ट के जो जज साहिबान ने शिकायत की है उसको मद्देनज़र रखा जाए। उस शिकायत को हल करने के लिए जो फोरम चुना गया था वो उन्होंने कहा कि हमें गाइड किया जाए और बताया जाए कि हम इसका क्या रिस्पांस दें। और उसके साथ ही 184(3) में अब ये बेंच जो बैठा है, जब कोर्ट बैठ जाती है तो उनके पास एक ही इख्तियार है, जो लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट का ये इशू है वो है जिसको आप सुओ मोटो उर्फ आम में कहते हैं जी। तो इसलिए ये इसको जितना फैलाया जाएगा कि सिविल जजेस को भी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, पूरे पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये वो मुल्क है जहाँ 41 बेगुनाह औरतें अंदर पड़ी हुई हैं, 300 से ज़्यादा लोग जिन पे चार्ज फ्रेम नहीं हुआ, साल से ज़्यादा हो गया, वो अंदर पड़े हुए हैं। एक प्राइम मिनिस्टर है जिसके खिलाफ 200 मुकदमात बन गए। तो वो लार्जर इश्यूज एड्रेस करने की जरूरत नहीं है। माय ओपिनियन, इफ समबडी सीक्स, आई विल से वन सिंपल थिंग कि जो कंप्लेंट है उसको पहले डिसाइड किया जाए, बाकी जो लार्जर इश्यूज हैं उनकी तरफ बाद में जाया जा सकता है। नंबर 1। दूसरा ये है कि ये सारे जानते हैं कि पाकिस्तान में जो भी सिविलियन इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स है या आर्म्ड फोर्सेस की तीनों की अपनी अलग अलग इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स है, उनके लिए कोई
جو لیجسلیشن ہے وہ کسی جگہ پہ موجود ہی کوئی نہیں ہے. سو اس سوال کا بھی حل سب کو پتا ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ عدلیہ کو آزاد کرنے کے لیے جو تحریک چلائی تھی اس کے نتیجے میں غلامی کا بڑا توق عدلیہ کے گلے میں آ گئے, اس لیے کہ لوگ پولیٹیسائز ہو گئے اور جو ججمنٹس ہیں اب ان کے اوپر بھی پالیٹکس زیادہ ہوتی ہے, اور جو ان کے اندر سے کوئی قانون کے ذریعے سے جو جس کو آپ مدعی کہتے ہیں یا کمپلیننٹ کہتے ہیں, میں اس کو سائل نہیں کہتا, میں اس کو مظلوم کہتا ہوں, اس کا فیصلہ ہونے تک ابھی بھی ایک آدمی کو پھانسی لگے ہوئے, وہ ابھی اس کو نوٹس گیا ہے اور اس کا وکیل بھی فوت ہو گیا, اس کو نوٹس گیا ہے کہ آپ آئیے اور اس مقدمے کی پیروی کیجیے. اب تو یہ اوپر جا کے ہی اس کا مقدمہ چلانا پڑے گا. سو اس لیے جتنا ہم پوائنٹڈ اس کو رکھیں گے اس کا کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے. ہے وائر ہو گیا, نتیجہ نہیں نکلنا, مجھے خدشہ ہے. تو بابر امان صاحب یہ بتائیے گا کہ اس کا نتیجہ امکانی طور پہ کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ آج بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی کہ ریمارک سے کوئی نتیجہ اخذ تو نہیں کیا جا سکتا, لیکن آج جو تاثر بن رہا ہے ریمارک سے, اسے ایسے لگ رہا ہے کہ عدلیہ کا ایک حصہ تو اس طرف جانا چاہتا ہے جس کی طرف آپ اشارہ کریں کہ اس کیس کو ہی پکڑا جائے, اور دوسری طرف کچھ ایسی کوشش یا ایسے سوالات کا رخ ہے کہ جس سے لگتا ہے کہ یہ بات کسی اور طرف چل پڑے. تو ابھی تو وہ یکسوئی اور یکجہتی تو اندر بھی نظر نہیں آ رہی. اس سے اوپینین نہیں کہا جا سکتا فی الحال. یہ میں نے جس طرح کہا یہ زبانی ریمارکس آفٹر ڈکٹا ہیں, لیکن اوپینین تب آئے گی جو کوئی لکھ کے دے گا. اس میں جو فرم طریقے سے جنہوں نے یہ کہا ہے کہ کچھ ہونا چاہیے وہ درست بات ہے, لیکن کیا ہونا چاہیے یہ بڑا سوال ہے. اگر آپ جتنا میں پھر ایٹ دی کاسٹ آف دی ریپوٹیشن اس کو پھیلائیں گے تو پھر اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکل سکے گا. پٹیشن اتنی آ گئی ہیں جس کا حساب نہیں ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں بھٹو ریفرنس کی. جب میں نے لا منسٹری ریزائن کر کے بھٹو ریفرنس فائل کیا تو اس میں ہمیں یہ کہا جانے لگا عدالت کی طرف سے کہ آپ چلے جائیے اور جا کے آپ لا منسٹر ہیں, کل جا کے دوبارہ اوتھ لے لیں اور پارلیمنٹ سے یہ آپ فیصلہ کرا لیں. اب بھی اگر کوئی چیز پارلیمنٹ کی طرف ریفر ہوتی ہے, اور 18th کانسٹیٹیوشنل امنڈمنٹ کا کیس اور 19th کانسٹیٹیوشنل امنڈمنٹ کا کیس بھی دوسری مثال ہے اس سلسلے کی, تو اس کا مطلب ہے کہ پھر پنجابی میں کہتے ہیں پھر نہ ہی سمجھو. تو اس لیے اگر عدلیہ کو آزاد رکھنا ہے تو یہ آئین کا تقاضا ہے, یہ کسی کی خواہش نہیں ہے, نہ یہ کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے اور نہ ہی کوئی اس پہ وکیل ڈیوائیڈڈ ہیں. عدلیہ جب آزاد ہوگی تو وکیل چھوٹا ہے یا بڑا ہے اس کو وکیل کو نہیں دیکھا جائے گا, پھر سائل کا سائز نہیں دیکھا جائے گا, پھر امید پاکستان نہیں دیکھی جائے گی, پھر دیکھا جائے گا ملزم ہے, اس نے جو کچھ کیا ہوا ہے اس کے لیے ایک فورم ہے اور اس فورم میں باقاعدہ اس کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے. اچھا, اس کا ایک سیکنڈ پورشن یہ ہے کہ سوری پلیز, اس کا ایک سیکنڈ پورشن ہے جو زیادہ امپورٹنٹ ہے. سیکنڈ پورشن یہ ہے کہ پاکستان میں اربوں کے نہیں کھربوں کے کرپشن کے کیسز آئے, کوئی پکڑا گیا؟ آنسر از نو. پاکستان میں جسٹس مری سمیت جو بلوچستان ہائی کورٹ کے تھے اور جگہ پہ جج قتل ہوئے, کوئی نتیجہ اس کا نکلا؟ آنسر از نو. اس ملک میں ججوں کو دھمکی دینا تو اب تو کوئی مذاق ہی ایک بن گیا ہے کہ ججوں کو پہلے دھمکی دیں اور پھر ان کے اوپر ڈپلائمنٹ لگا دیں اور وہاں بندے اتنے کھڑے کر دیں کہ ان کی سانس بند ہونے لگے. تو یہ جو طریقہ ہے اس کو ڈیل کرنے کے لیے آؤٹ آف باکس سولوشن, جو جس طرح سے خاص طور پہ میں جسٹس افغان اور جسٹس اطہر من اللہ ان کے جو ریمارکس تھے with respect to everybody else, وہ مجھے زیادہ قریب لگے کہ وہ سولوشن کی طرف آج کے ریمارکس. ابھی تو بہت کوئی پری جج کسی کو بھی نہیں کیا جا سکتا کہ کس جج صاحب کی کیا رائے ہوگی. اچھا, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو سفارشات یا تجاویز ہائی کورٹس کی طرف سے آئی ہیں وہ تو ایسے لگ رہا ہے تجاویز اور سفارشات نہیں بلکہ چارج شیٹ ہے. دیکھیں, جس کے گھر کوئی گڑبڑ کرنے کے لیے گھس بیٹھیا ہے یا کوئی دیوار پھلانگ دے یا کسی کا حق مارا جائے تو وہ جو بات کہے گا وہ چارج شیٹ ہی ہوتی ہے. یہ اطہر صاحب نے بالکل درست کہا ہے. اچھا, وہ جو چارج شیٹ ہوتی ہے اس کے پھر دو طریقے ہوتے ہیں. ایک تو انکوزیٹوریل پروسیڈنگ کر کے انکوائر کیا جاتا ہے کہ یہ چارجز درست ہیں یا نہیں ہیں, لیکن اس کے لیے پہلا سٹیپ تو ایف آئی آر ہوتی ہے.
ہاں تو اس میں پہلا سٹیپ تو پہلے لینا چاہیے, آخری سٹیپ کے اوپر لے جا کے پہلا سٹیپ نہیں لینا چاہیے. یہ اسٹریٹجی میرے خیال میں یوں ہونی چاہیے. ٹھیک. اچھا بابر صاحب, آپ کی پارٹی کی طرف سے باقاعدہ طور پر 6 ججز کے خط کی حمایت, تو میں نے اس کے لیے حمایت کہی یا اس ایشو کی سپورٹ کہے, جو کچھ بھی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ, آپ کی پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ وہ 6 ججز کا خط جو ہے وہ حقیقت ہے. کیا آج بھی آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے مقدمات ہوں یا دیگر مقدمات ہوں تو یہ دباؤ جس کا ذکر اس خط میں ہے آج بھی جاری ہے اور اس پروسیڈنگ کے دوران بھی جاری ہے؟ کیونکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں کہ اب ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے, یا کم از کم کسی نے آواز نہیں اٹھائی ان کے دور قضا میں. دیکھیں, 2 صورتیں اس کو دیکھنے کی. ایک ہے جو عمران اسپیسیفک آپ نے بات کی ہے, جی, آپ وہ واقعات پڑھ لیجئے, سوائے ایک جسٹس کیانی صاحب کے, جن جسٹس کیانی صاحب نے ان کو ایک دفعہ نہیں بلکہ ایک سے زیادہ دفعہ نشانہ بنایا گیا ایک مضموم مہم کا بھی, اور جس میں کچھ لوگوں کو کھڑا کیا گیا, کیسز فائل کرنے کی, ریفرنس فائل کرنے کی کوشش کی گئی, اور پھر ان کے اہل خانہ کے ساتھ بھی جو کچھ ہوا وہ انہوں نے خود اس خط میں بتایا ہوا ہے. یہ جو دوسرا پہلو ہے وہ یہ کہ وہ سارے انسٹنسز عمران خان کے مقدمات کے اگر دوران ہوئے ہیں, مثال کے طور پہ کسی ایک مقدمے کے دوران جو واقعات ہوں گے اس کو مقدمہ پیچھے ڈال کے آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اس لیے نیچرلی اس کو مقدمہ, جو یہ ہم نے تو نہیں خط لکھا, عمران خان جو خط لکھتے ہیں یا میں لکھتا ہوں یا کوئی اور لکھتا ہے اس کی حیثیت اور ہوتی ہے. یہ خط سٹنگ ججز, یہ پاکستان کے سب سے امپورٹنٹ شہر اقتدار, فیڈرل کیپٹل کے سب سے اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے, اس کی سائلنس میجورٹی نہیں بلکہ سارے ہی اس میں تقریباً شامل ہیں, انہوں نے یہ خط لکھ کے بھیج دیا ہے. تو اس کو کس طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ اس کا کوئی اور بھی مطلب نکلے؟ 1. دوسرا, اس بات پہ میں اتفاق کرتا ہوں چیف جسٹس صاحب کی کہ اگر ان کے پاس کوئی شکایت نہیں پہنچی تو اس کے 2 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک, شکایت ہے نہیں جیسے انہوں نے ایک اپنا ریمارک دیا ہے, اور دوسری صورت یہ ہے کہ کوئی شکایت کرنے کی ہمت نہیں ہوتا کر سکتا. تو شکایت کرنے کے لیے بھی تو ایک جرأت اظہار چاہیے نا. آپ کو یاد ہے کہ ابھی بتایا ہے پشاور ہائی کورٹ کے ججز نے کہ ان کو کہاں سے, وکیلوں کو تو میں وہاں جاتا رہتا ہوں, بہت پہلے سے پتا ہے کہ کس کو کہاں سے دھمکی, کیسے اور کون اور کس طرح سے, وہ سارا قصہ جانتے ہیں. اب یہ اسی طرح کی بات ہے کہ کوئی پوچھے کسی سے, یا میں آپ سے پوچھوں کہ آپ یہ بتائیے کہ ملک کی تقدیر اسحاق ڈار صاحب سنواریں گے یا نہیں سنواریں گے؟ یہ ایسا ہی سوال ہے کہ ہم پوچھیں کہ کوئی چھوڑ رہا ہے یا نہیں ہو رہا. اچھا بابر امان صاحب, یہ بھی بتا دیجئے کہ خان صاحب کے جو کیسز اس وقت چل رہے ہیں ان کی اس وقت کیا پوزیشن ہے؟ ہم بڑے دنوں سے سن رہے تھے کہ شاید عید سے پہلے وہ باہر آ جائیں, کیسز کی سچویشن یہ ہے, لیکن اب تو عید بھی گزر گئی, اب بھی وکیل جو ہیں وہ آگے سے آگے کی ڈیٹ دے رہے ہیں. کیا پوزیشن ہے اس وقت کیسز کی؟ اور پھر یہ بھی سوال کہ کیا صرف کیسز ہی حارج ہیں ان کی رہائی کے راستے میں, یا کچھ اور بھی ہے؟ دیکھیں, پہلے تو یہ پروسیکیوشن نہیں, یہ پرسیکیوشن ہے. یہ بڑی مضموم قسم کی اور بڑی بے رحمانہ قسم کی پرسیکیوشن ہے. 200 مقدمات ہیں کیا؟ ایک پہلو. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ اس میں کسی جگہ میرٹ پہ کوئی مقدمہ نہ چلا ہے, نہ ڈیسائیڈ ہوا ہے, اور نہ ہی اس کا فیصلہ ہو رہا ہے. میرٹ پہ جب بھی فیصلہ ہوگا اس کا نتیجہ, عمران خان کے خلاف یہ کیس ہے, اس واقعات پہ مبنی اگر کوئی اور کیس ہو تو وہ بھی ایسا ہی نتیجہ نکلے گا. آپ دیکھ لیجئے کہ مثال کے طور پہ میں اس بات پہ حیران ہوں, بہت میرے لیے قابل احترام وہاں ججز بھی بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے انہوں نے ربا کے کیس میں وہاں امائکس بلایا تھا اور کافی بینکوں کو تکلیف ہوئی تھی, انہوں نے وزیر اعظم شکایت کی. میں نے کہا میں ریزائن کر کے جاتا ہوں لیکن میں ربا کے کیس میں اپنی اوپینین ضرور دوں گا. مجھے فیڈرل شریعت کورٹ نے بلایا تھا اور میں نے دی ربا کے خلاف اور اس کے پریکٹسز کے خلاف, اور ریزننگ کی میں نے 3 مہینے تقریباً کورٹ کو ایڈریس کیا. اب جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ فیڈرل شریعت کورٹ کو فوراً آرٹیکل 203D کے نیچے نوٹس لینا چاہیے تھا کہ آپ لوگوں کے بیڈ روم میں گھس گئے, آپ لوگوں کے نکاح ناموں میں گھس گئے, آپ لوگوں کی جو آئلی زندگی جس کو پروٹیکشن دینے کے لیے 3 ڈیفرنٹ آرٹیکلز کانسٹیٹیوشن کے اندر, ایک آرٹیکل ہے
जो फंडामेंटल राइट्स में आता है, दूसरा प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी में आर्टिकल आता है, और तीसरा एक गाइडेंस के लिए आर्टिकल आता है, और चौथा एक आर्टिकल 227 है कि ये खालिस्तन शरई मसला है। उसमें भी दो उसके हिस्से हैं कि जो हर ख्याल के तबका ख्याल से मुराद ये है कि जो किसी खास चीज को प्रैक्टिस करते हैं अपने तरीके के ख्याल या अपनी तकलीद के हवाले से, उनको अलग अलग इंटरप्रिटेशन की भी इजाजत है। एक ये हो गया। दूसरा ये था कि जी अलकादर यूनिवर्सिटी, पैसे सुप्रीम कोर्ट में पड़े हुए हैं और यूनिवर्सिटी मौके के ऊपर मौजूद है, इमरान खान के अकाउंट में एक टेडी पैसा नहीं गया, इसके बावजूद कहते हैं जी हमने मुकदमा चलाना। तीसरा आप साइफर का देख लीजिए, साइफर बेशुमार दफा साइफर जो है उसको लाया जाता है और उसको जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद ने उनके खिलाफ मुकदमा झूठा मर्डर का तो बन गया था, लेकिन जिस दिन उन्होंने जो कैंट एरिया के अंदर हाथी चौक में जीप पे चढ़ के नेशनल सेंटर का बाकायदा माइक मंगवा के जो हाथी चौक में था, उन्होंने तकरीर करके एक साइफर दिखाया था जो आया था उनको अमेरिका से। तो साइफर किधर से आ गया जिसकी वजह से? अच्छा, तौहीन किसकी हुई? पाकिस्तान में किसकी तौहीन हुई है? कोई गवाह ऐसा पेश हुआ है? पाकिस्तान में किसको खतरा हुआ है? कोई गवाह ऐसा पेश हुआ है? पाकिस्तान में किस जगह वो साइफर है? कोई गवाह ऐसा पेश हुआ है? तौहीन किसकी हुई? ब्लिंकन की तौहीन होगी, डोनाल्ड लू की होगी, और शुक्र करें कि अभी वो डोनाल्ड ट्रंप या मैकडोनाल्ड की तौहीन का कोई पर्चा नहीं। अच्छा, ये बताइएगा बाबर अमान साहब कि अब आप जरा पॉलिटिक्स की तरफ आ जाएं कि ये जो पीटीआई जो है वो इत्तेहाद की तरफ जा रही है। आमतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर हम सियासत देखें तो उस तरफ जाती नहीं, और अब तो यहाँ तक कि मौलाना फजल रहमान तक रसाई की कोशिशें की जा रही हैं। आपको लगता नहीं है कि ये पीटीआई अपने कोर्स से हट रही है? शायद यहाँ तक जाने की इसको जरूरत नहीं है, या जा भी पाएगी या नहीं? देखिए, इसके तीन पहलू आपने छेड़े हैं। मैं शॉर्ट सा कमेंट करके आई ट्राई टू क्लैरिफाई दिस सिचुएशन में तीनों पहलुओं पे। पहली बात यह है कि पीटीआई ने क्या कभी कोई इत्तेहाद किया इससे पहले या नहीं किया? जी किया। जो हमारी हुकूमत थी वही कोएलिशन गवर्नमेंट थी, और उसमें हमें 4 लोगों की अक्सरियत थी कोएलिशन मिला के। दिस इज नंबर 1। नंबर 2 ये है कि क्या इससे पहले हमने कभी मुज़ाकरात किए? जी इससे पहले हमने मुज़ाकरात किए, लेकिन एक एक्सेप्शन है। वो एक्सेप्शन है कि जो गवर्नमेंट है इस गवर्नमेंट के हवाले से, वो ये है कि ये गवर्नमेंट फॉर्म 45 के जरिए से, जो पब्लिक ने वोट दे के जो फॉर्म बना था उसके जरिए से नहीं आई। ये फॉर्म 47 के जो मिडनाइट जैकॉल्स थे उन्होंने ये हुकूमत बनाई है। मिडनाइट जैकॉल्स की बनाई हुई हुकूमत को आप 25 करोड़ लोगों की हुकूमत नुमाइंदा नहीं कह सकते। इसलिए इफ एवरीबडी एल्स एग्रीज, आई हैव अ राइट टू डिसएग्री कि ये इस हुकूमत से गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि ये हम इनको लेजिटिमेसी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी भी वही है जो मैं बयान कर रहा हूं कि हम नहीं दे सकते। एक पहलू ये हो गया। दूसरा ये कि इसको दुनिया ने लेजिटिमेसी नहीं दी। मैं 2 चीजें अगर आप चाहें तो मैं आपको, हबीब अकरम साहब और मैडम, मैं आपको बताता हूं। ये पाकिस्तान की 76 साल तारीख में नहीं, दुनिया की तारीख में कभी किसी मुल्क के साथ जो अपने आप को कहता हो कि हम जमहूरी हैं, हम सियासी हैं, हम मैली आंख से नहीं बल्कि आंख धो के भी किसी को नहीं देखने देंगे, और चप्पे चप्पे के ऊपर हमारी नजर है। हमारे साथ हुआ क्या है? एक चप्पा किसी ने कान पे मार दिया, मैं पता ही कोई नहीं लगा। पहला ये हुआ कि ईरान ने जवाब दिया इजराइल की जारहियत का, और पाबंदी कहां लगती है? पाकिस्तान के अंदर जो हमारी लेजिटिमेट नीड्स हैं, जिनके लिए हमें पुरअमन मकासद के लिए भी जो टेक्नोलॉजी चाहिए उसके ऊपर लग जाता है सैंक्शन। ये आपके सामने हुआ या नहीं हुआ? अच्छा, दूसरा क्या हुआ? वो इससे भी बड़ा हो गया कि पाकिस्तान को शामिल कर दिया गया है उन 4 ममालिक की लिस्ट में जिनको कहा जाता है वॉर रिडन, यानी जंग की तबाहकारियों से जो ऐसे जिनके ऊपर बुलडोजर फिर गया, वो वॉर रिडन इलाके कहलाते हैं। अब एक तरफ हम कहते हैं कि जी हम बाहर से लाएंगे, हम वहां इन्वेस्टमेंट लाएंगे, वहां तो टूरिस्ट को नहीं जाता। जहां अब वॉर रिडन का लफ्ज आ जाएगा, कंपनी जो भी है उनके सबके इंटरनल लीगल एडवाइजर्स होते हैं। मैं भी कई कंपनियों के लिए काम करता हूं, तो जो उनकी लीगल साइट के ऊपर जो वो पहला बटन दबाएंगे तो पता लगेगा जी पाकिस्तान को
1.1 बिलियन US डॉलर मिला है। ये तो बड़ी खुशी की खबर है कि कुछ खानदानों की इकोनॉमी 1.1 बिलियन US डॉलर से फिर ठीक होगी, इसलिए कि इस गवर्नमेंट के दौर में 3 ट्रांचेस मिली हैं। $1 बता दें जो पब्लिक में लगा हो, $1 आपको बता दें, और आप मुझे बता दें कि $1 लगा है, आप पब्लिक को बता दें डॉक्टर साहब अब वक्त जरा कम है, तो मैं आपसे वो मौलाना फजल रहमान के बारे में जानना चाहता हूँ कि क्या आप उसको सपोर्ट करेंगे? जी देखिए, मुझे नहीं पता कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ज्वाइन करेंगे या नहीं करेंगे। जब वो करेंगे तो मैं कमेंट कर दूंगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बाबर अवान साहब, आप प्रोग्राम में मौजूद थे। हबीब साहब, एक तरफ 6 जजेस के खत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत हो रही है, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं फैसल वावड़ा साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को एक खत लिख देते हैं। क्या इन दोनों का आपस में कोई कनेक्शन है? वेरी इंटेलिजेंट क्वेश्चन। अच्छा, मैं आपको एक अर्ज करूं कि इसमें बिल्कुल कनेक्शन है। उसकी वजह यह है कि आज आप जो समाअत हुई है उसमें अगर आप जरा गौर फरमाएं, तमाम जजेस के जो रिमार्क्स हैं, तमाम जजेस की तरफ से जो पूछे जाने वाले सवालात जी, उनको अगर आप एक तरतीब से लिखते जाएं कि मिसाल के तौर पे चीफ जस्टिस ने क्या पूछा और क्या कहा, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने क्या कहा, जनाबे अतर मिनल्ला साहब ने क्या कहा, तो आपको एक अंदाजा होगा कि शायद बेंच के अंदर ओपिनियन डिवाइडेड है। अच्छा, और आपको ये भी लगेगा कि मंसूर अली शाह साहब और अतर मिनल्ला साहब की ओपिनियन कहीं, और ये कोई हतमी नहीं है, जाहिर है ओपिनियन सवालात से हम अखज़ ही कर सकते हैं जी। तो ऐसा लगता है कि जैसे उनकी ओपिनियन एक दूसरे के करीब है। अच्छा, अब मसला क्या है कि जस्टिस अतर मिनल्ला रह चुके हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, बिल्कुल, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे जब तो बाबर सत्तार साहब उन्हीं के दौरे कज़ा में वहां पर तशरीफ लाए थे, यानी वो जज बनाए गए थे जी। अब उस वक्त एक उनके पास अमेरिकन ग्रीन कार्ड था। अमेरिकन ग्रीन कार्ड था तो जाहिर है उन्होंने बताया होगा, उन्होंने अपने, और जैसा कि प्रेस रिलीज भी आई इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि उन्होंने अपने चीफ जस्टिस को बताया होगा कि जनाब आप ये कर तो रहे हैं। जब जाहिर है जज ऐसी, हाई कोर्ट का जज कोई इश्तहार तो आता नहीं है ना। हाँ, बिल्कुल, कि अच्छा फिर आप बताते हैं कि जनाब मेरे पास ये भी है, ये मेरी कानूनी और या मेरी शहरी होने की पोजीशन ये है, तो आप बता देते हैं। अच्छा, अब जाहिर है ये ज़बानी बताया होगा या खत लिखा होगा, जो कुछ भी किया होगा, लेकिन आमतौर पे ऐसी बातें ज़बानी ही होती हैं, इन्फॉर्म कर दिया जाता है। अच्छा, या हो सकता है कि लिख भी दिया गया हो। फिर जाहिर है ये मामला ऊपर गया होगा, वहाँ पे उस वक्त के चीफ जस्टिस ने भी देखा होगा, फिर बाद में 1 साल वो एडहॉक जज रहते हैं और उसके बाद फिर कंफर्मेशन होती है, तो कंफर्म भी हो गए, तो ये मामला किसी से ढका छुपा तो नहीं है जी। अब आप जरा देखिए कि दरअसल जस्टिस बाबर सत्तार के बारे में एक बात कही जाती है कि जनाब वो शायद वो चूंकि खत लिखने वालों में शामिल है, तो यहाँ से मफरूजा ये कायम किया जाता है कि वो इस खत के मुसन्निफ भी, अच्छा, यानी खत ड्राफ्ट भी उन्होंने किया है, वो 6 जजों का खत, या उन्हें कहा जा रहा है कि जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब हैं दरअसल वो आर्किटेक्ट हैं इस खत के, चले आप यूं कहें, इसीलिए उनके खिलाफ मुहिम भी चलाई जा रही है, मुहिम भी चल रही है। और साथ ही फैसल वावड़ा साहब खत लिखते हैं कि आप जनाब ये तो बताएं, प्रेस रिलीज तो आपने भेज दी, प्रेस रिलीज तो बता दी है कि जी जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने पहले से बता दिया था कि उनके पास अमेरिकन ग्रीन कार्ड है, लेकिन इस हवाले से जो खत्तो किताबत हुई है, अच्छा, वो भी मुझे दी जाए। अच्छा, अब जाहिर है अब इस वो भी आज ही के दिन नहीं, अब आप इस खत का निशाना देखिए, इस खत का निशाना जहां बाबर सत्तार साहब हैं वहां जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, ठीक, तो खत में मुतय्यन अंदाज में तकाजा किया गया है कि मुझे उस खत्तो किताबत या लिखत पढ़त की नकूल फराहम की जाए, हाँ, जो इन दोनों के दरमियान हुई थी। तो अब जाहिर है वो नकूल वो शायद वो ना हो, क्योंकि ऐसी बातें तो जुबानी होती हैं, हाँ, तो जब अगर आगे से जवाब आता, और हो सकता है कि हो, ये दोनों सूरतें हो सकती है, मैं इस पे कोई नहीं कुछ कह सकता। अब अगर आगे से ये जवाब दिया जाता है कि नहीं जनाब ये तो ज़बानी तौर पे बताया गया था, ठीक है, वो कहते हैं ज़बानी तौर पे बताया गया था, तो इस खत के बाद जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस बाबर सत्तार को बैक वक्त फरीक बनाया जा सकता है। अच्छा, मकसद तो ये इस खत का, मकसद ये है इस खत का। अच्छा, तो इसमें और आज की समाअत में बहुत ही गहरा कनेक्शन है जो आप वक्त गुजरने के साथ साथ खुलता चला जाए। आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि इससे क्या निकलता है। अच्छा, अभी साहब सुप्रीम कोर्ट के मामलात पर तो हम बात करें, फवाद चौधरी साहब ने भी आज एक बात की, पहले मैं आपको सुनवाऊंगी, फिर उसके बाद उस पर आपका कमेंट लूंगी।
آپ کی متعلق جو خبریں چل رہی ہیں کہ آپ پی ٹی آئی میں واپس جا رہے ہیں، ذمہ داری لے رہے ہیں. واپس تو ادھر ہوتا ہے جہاں بندہ چھوڑتا ہے، ہم تو گئے ہی نہیں گئے. وہ باقی یہ ہے کہ ایکٹیو آپ کے سامنے حالات ہیں. ہم تو ایک اور یہ جو سارے لوگ یہاں پہ ابھی کھڑے ہیں نا، یہ 9 مئی کے سارے جو ہمارے یہ لوگ ہیں جو جن کو ان کیسز میں ڈالا گیا ہے، ہماری ابھی کہانی تو آئی نہیں نا. حبیب صاحب، فواد چودھری صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم تو گئے ہی نہیں، ہم تو وہیں کھڑے ہیں. اچھا، آپ نے ان کا شارٹ سنایا تو میں ریکارڈ کے لیے ان کا ایک ٹویٹ بھی دکھانا چاہتا ہوں. میری درخواست ہے کہ آپ وہ بھی دکھائیں کہ جو انہوں نے پارٹی کے حوالے سے ٹویٹ کیا تھا، اور انہوں نے یہ اس ٹویٹ کا مطلب کچھ اس طرح ہی تھا کہ وہ شاید پارٹی سے اب لا تعلقی اختیار کر رہے ہیں، بلکہ وہ تو شاید سیاست سے بھی لا تعلقی اختیار کر رہے ہیں. بالکل، یہ سامنے ہم ان کا ٹویٹ دیکھ رہے ہیں. یہ اب انہوں نے کہا ہے کہ جناب میں کنڈیم کرتا ہوں 9 مئی کے انسیڈنٹس کو، وہ تو ہر آدمی کرتا ہے، اور میں پالیٹکس سے بھی بالکل ریزائن کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اور بریک کہا تھا انہوں نے ابھی، اور پھر بریک لے رہا ہوں. نہیں، انہوں نے ساتھ یہ کہا تھا I have resigned from party position and parting ways from عمران خان. یس، اور آج وہ کہہ رہے ہیں میں تو اپنے راستے جدا کر رہا ہوں. چلیے، جیسا بھی انہوں نے کہا تھا، جیسا بھی اس وقت تھا، اس کے بعد ایک موقع ایسا آیا کہ ان کو استحکام پاکستان پارٹی میں بھی جانے کے لیے جہاں منہ چھپا کے بیٹھے ہمیں دکھائی دیے تھے، بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. اور ایک اور فواد چودھری صاحب نے ہی ایک زمانے میں ایک بات کہی تھی جو میری بڑی دل لگتی ہے. انہوں نے کہا تھا کہ سیاست کمزور دل لوگوں کا پیشہ نہیں. ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ آپ کو گولی کا خوف ہو، آپ کو قید کا خوف ہو، یا آپ کو کوئی بھی خوف ہو، جب آپ نے سیاست کرنی ہے تو اس میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو جب یہ سب کچھ ہوتا ہے تو آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا جو آپ نے کیا. ٹھیک. اب بالکل فواد چودھری صاحب کے لیے جہاں تک میری معلومات ہیں، آج تک کی تاریخ میں پی ٹی آئی کے دروازے آہستہ آہستہ کھل رہے ہیں. اچھا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اب ان کو وہ حیثیت شاید نہ مل سکے جو پہلے کبھی ملی تھی. ٹھیک. اس وقت ان کی حیثیت جس قدر بلند قامتی انہوں نے اختیار کر لی، بالکل بالکل، وہ اب مجھے نہیں لگتا کہ اب شاید انہیں مل سکے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں کمپرومائز کرنا پڑے گا، اس پہ انہیں کمپرومائز کرنا پڑے گا. اب آپ یوں کہیے کہ یہ ایک قسم کی ری انٹری ہے، پرانی تنخواہ سے نسبتاً کم تنخواہ پہ کام کرنا پڑے گا. اچھا حبیب صاحب، ایف بی آر میں بھی کچھ معاملات چل رہے ہیں. 25 افسران کو فارغ کیا گیا، اور سنا ہے لسٹ میں اور بھی نام ہیں. بڑی تشویش پائی جا رہی ہے ایف بی آر کے افسران میں. کیا ہو رہا ہے؟ ایک تو فارغ نہیں کیا گیا. اچھا، ٹھیک ہے. آپ سمجھ لیجئے، یہ موسٹلی جو ہم جب بھی پاکستان کے اندر اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے نا، آپ اس کو جب کھودتے ہیں، اس پہاڑ کو جو بنایا جاتا ہے دستاویزات سے، کاغذوں سے، رپورٹوں سے، سرکاری کاغذوں سے، جب اس پہاڑ کو کھود کے نیچے تک جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر تو کسی کے ذاتی مفاد کا ایک چھوٹا سا چوہا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. زندہ چوہا ہوتا ہے یا مرا ہوا؟ اب یہ چھوڑ دیں، اب زندہ ہے یا مرا ہوا ہے. اب آپ ذرا آپ دیکھیں کہ حالت اس میں کیا ہے. ہمارے اگر آپ ان سارے افراد کی جن کو موسٹلی ان میں گریڈ 21 اور 20 اور 21 کے اور ایک 22 کے بھی، مزے کی بات، اور ان میں ایک صاحب وہ بھی ہیں جنہیں حال ہی میں ایک ستارہ امتیاز بھی ملا. اچھا جی. اور انہیں اس بات پہ ستارہ امتیاز ملا ہے، اور پچھلی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے دی ہے، نواز شریف صاحب کی حکومت نے دی ہے، یعنی پچھلی گورنمنٹ نے، اور انہیں ابھی حال ہی میں ملا ہے، اور ساتھ ہی ان کا نام اس لسٹ میں آ گیا. ان کو کیا کہا گیا کہ ان کو کنسیڈر نہیں کیا جائے گا گریڈ 22 میں پروموشن کے لیے. صحیح. ٹھیک ہے. اچھا، جب آپ اوپر سے لے کے نمبر 1 سے لے کے نیچے تک جاتے ہیں نا، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ اس کو سینیورٹی لسٹ سے ملا کے دیکھیں تو یہ تو سارے وہ لوگ ہیں جو موجودہ ایف بی آر کے چیئرمین سے سینئر تھے. اچھا جی. یہ بھی ایک انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. ٹھیک ہے. جو آپ کے جو موجودہ آپ کے جو چیئرمین ہیں، ان کے وہ سینیورٹی میں ان سے نیچے آتے ہیں. اب ظاہر ہے پاکستان میں تو سینئر جونیئر کا دھیان کون کرتا ہے، یہاں پہ اب انہیں لگا دیا گیا چیئرمین. اور اس کے بعد جو دوسرا شخص اس سے متاثر ہوتا ہے، یعنی اس سے فائدہ ہوتا ہے اس کو، وہ یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو موجودہ ہمارے ایف بی آر کے ممبر ایڈمن ہیں، میر بادشاہ صاحب، ٹھیک، ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے. یعنی اب آپ ذرا تصور کریں کہ میں جونیئر ہوں، ٹھیک ہے، آگے بورڈ ہونا ہے ایک ہفتے بعد یا 1.5 ہفتے بعد یا 2 ہفتے بعد، میں نے گریڈ 22 میں جانا ہے. ٹھیک ہے، امکان ہے. ٹھیک ہے، میں 7ویں 8ویں 9ویں 10ویں پہ ہوں، لیکن یہ 20ویں سے بھی آگے ہیں.
تو لہٰذا اوپر کی جو 4 نشستیں فل کرنی، 4 ہی پوسٹیں ہوتی ہیں گریڈ 22 کی اس وقت، تو 4 پوسٹوں میں سے ظاہر ہے 10ویں کا نمبر آ سکتا ہے، 12ویں کا نمبر آ سکتا ہے، 13ویں کا آ سکتا ہے، پہلے کا آ سکتا ہے، ٹھیک ہے. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ان سب کو بیک جنبش قلم ان سب کا گریڈ کر دیا گیا C. اچھا، یعنی ان کو ترقی کے یعنی ان کو یوں بنا دیا گیا کہ ان کا کیس بورڈ میں پیش ہی نہ ہو. اچھا، اب 22ویں گریڈ میں جانے کے لیے پھر کون ایلیجیبل رہ گیا؟ میں، کیونکہ میں نے اپنے سینئرز کو ہٹا دیا. یہ تو راستہ ہموار کیا گیا نا پھر. مسئلہ یہ ہے کہ یہ سیدھا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. ٹھیک، اس بارے میں عدالت کے فیصلے موجود ہیں. ٹھیک، اور یہاں تک بھی صورتحال ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس افتخار چودھری صاحب نے ایک جج صاحب پہ اعتراض کیا تھا کہ چونکہ میرے ہٹنے سے ان کو فائدہ ہوگا تو لہٰذا انہیں بینچ سے ہٹایا جائے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی اسی طرح کا ایک اعتراض کیا تھا، آپ کو یاد ہے؟ ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا یہ سیدھا کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا کیس ہے، اور عدالت میں جا سکتے ہیں. میری معلومات یہ ہیں کہ وہ جا بھی رہے ہیں. اور اس میں اگلی خبر یہ ہے کہ اس میں شاید وزیر اعظم شہباز شریف کا جاری کردہ ایک نوٹیفیکیشن بھی ہمیشہ کے لیے عدالت ردی کی ٹوکری میں پھینک دے. ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا ہوتا ہے. پنجاب سرکار گندم کی سرکاری خریداری پر ابھی تک کسی فیصلے پر نہیں پہنچ سکی، جس کے خلاف کسان سراپا احتجاج ہیں. ایک طرف گرفتاریاں تو دوسری طرف کسان اوپن مارکیٹ میں کوڑیوں کے بھاؤ گندم بیچنے پر مجبور ہیں. کسانوں کو 1 من گندم پر چند 100 روپے سبسڈی دینے پر بھی غور ہو رہا ہے. حکومت کسانوں سے 10% نمی کے ساتھ گندم خریدنے پر تیار ہے، جبکہ بارشوں کے باعث گندم میں نمی کا تناسب 16% سے زیادہ ہے. ادھر لاہور ہائی کورٹ میں کسانوں سے گندم نہ خریدنے اور باردانہ نہ دینے کے خلاف درخواست پر سماعت میں عدالت نے پنجاب کابینہ کو گندم سے متعلق فیصلے پر آگاہ کرنے کی ہدایت کر دی ہے. گندم کی درآمد پر فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے. اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں وزیر خوراک پنجاب بلال یاسین صاحب. بلال یاسین صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ابھی تک گندم کی سرکاری خریداری کے حوالے سے فیصلہ کیوں نہیں ہو سکا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. جو باتیں آپ نے اپنے انٹرو میں کہیں وہ آج میں نے اسمبلی میں بات کی ہے، اور آپ کا نمائندے نے وہاں سے میں موجود تھا، وہ نمائندہ جو نوٹ کر رہا تھا. میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے انہی پوائنٹس کو آپ نے ہائی لائٹ کیا. بالکل ایک جو آپ کو پتا کہ ویٹ امپورٹ کی گئی، اور جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ناانصافی ہے، اس کے لیے آج پرائم منسٹر صاحب نے جو ہے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کر دی ہے. چاروں جو پروونشل فوڈ سیکٹریز ہیں وہ اس کا حصہ ہیں، فوڈ سیکیورٹی کے فیڈرل سیکٹری اس کا حصہ ہیں. وہ جو ہے اس کی جو فیکٹ فائنڈنگ جیسے ہی رپورٹ آئے گی اس کو پبلک کریں گے. ایک چیز تو یہ. دوسری بات میں نے آپ کو کہنی تھی کہ ایک چیز ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ ایک پرسیپشن کریٹ کیا گیا کہ شاید پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے نا وہ ریلکٹنٹ ہے کہ جو اس نے ریکیورمنٹ نہیں کرنے کی بات نہیں ہے. مگر میں ساتھ ہی ساتھ یہ ضرور چاہوں گا کہ تھوڑا سا میں آپ کو ان پکچر کروں کہ اس وقت جو ہمارے کیری فارورڈ سٹاکس، مطلب اس کا یہ ہے کہ جو ہمارے پاس فوڈ ڈپارٹمنٹ کے پاس جو سٹاکس پڑے ہوئے ہیں ان کے گودامز میں، ان کے سٹورز میں، وہ 22 سے 23 لاکھ میٹرک ٹن جو گندم ہے وہ ہمارے سٹاکس میں ہے. اور جو پچھلا سال جو گزرا ہے اس میں جو ٹوٹل ایک سال میں جو کنزیوم ہوئی ہے وہ اس سے کہیں کم ہے. تو یہ اس چیز کو ذرا سمجھیے گا کہ جب پروکیورمنٹ ہوتی ہے تو میں آپ کو فار ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں کہ ایک جو 10 لاکھ میٹرک ٹن جو گندم ہے اس کے اوپر 100 ارب روپے کاسٹ آتی ہے، اور اس کے انسیڈنٹلز، اس پہ چارجز پڑتے ہیں، اس پہ بینکس کے لونز پڑتے ہیں. جب وہ آپ ریلیز کرتے ہیں نا، اور اس کو آپ ایک سیزن کے لیے اس کو سٹور کرتے ہیں، جب اس کو ریلیز کرتے ہیں تو وہ اس پہ آٹومیٹکلی وہ جو 100 ارب روپیہ ہے وہ 120 30 40 ارب کر چکا ہوتا ہے. یہ دیکھیں، آپ پہلے بھی کابینہ کا حصہ رہے ہیں، آپ کی جماعت حکومت میں رہی ہے. جی. لیکن یہ سارے فیکٹرز جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ تو آپ کے علم میں تھے. ایسی اس روشنی میں جب آپ نے گندم کی خریداری کا اعلان کیا تو ابتدائی طور پر 20 لاکھ ٹن پروکیورمنٹ کی بات بھی ہوئی. تو جب یہ سارے فیکٹرز آپ کے علم میں تھے تو پھر آپ کو امدادی قیمت سے گریز کرنا چاہیے تھا، یا پھر اس حوالے سے پالیسی واضح نہیں کر دینی چاہیے تھی؟
देखें, फूड डिपार्टमेंट की बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ही है कि उसने जो प्राइसेस है ना उसको स्टेबल रखने के लिए ज़रूरी है कि एज ए थर्ड पार्टी जो है फूड डिपार्टमेंट मौजूद रहे। तो हमें खुदा न खास्ता ऐसा नहीं है कि हम किसान को तन तनहा छोड़ देंगे और हम उसे कहेंगे जी तुम्हें पूछने वाला कोई नहीं है, मगर इस वक्त थोड़ी सी टाइमिंग, जिस तरह हम कहते हैं ना क्लाइमेट चेंज ने हिट किया है पाकिस्तान को, तो ये भी उसी तरह ही बात है कि इन दिनों में जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये आज एंड ऑफ अप्रैल है और अप्रैल के एंड में जो पिछले जी एंड ऑफ अप्रैल है, सुबह 1 मई है। तो जब आप और मैं जब आज से 5 साल पहले जब अप्रैल के एंड में होते थे तो शदीद किस्म की गर्मी हुआ करती थी, धूप हुआ करती थी, और आज क्या है कि आज रेनी सीजन आज भी स्टार्ट है। तो ये जो क्लाइमेट चेंज है इसने हिट किया है। हम आज भी बिल्कुल, मैंने जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी दी है कि जी वो प्रोक्योरमेंट करेगी, गरीब आदमी को तनहा नहीं छोड़ेगी। बिलाल साहब, जहां तक गंदम की खरीदारी का मामला है, अगरचे पंजाब में होती है, लेकिन पंजाब के साथ साथ गंदम तो सारे सूबों की ज़रूरत है। आप खैबर पख्तूनख्वा की मदद ले सकते हैं, आप बलूचिस्तान की मदद ले सकते हैं कि वो यहाँ पर खरीदारी करें। इस तरह आपका बोझ भी कुछ बढ़ जाएगा। जो प्रोक्योरमेंट होती है वो पंजाब में ही होती है जी। बाकी जो आप अगर केपी की बात करते हैं तो केपी ट्रेडिशनली वो पंजाब से बाइंग करता है। उनकी रिक्वेस्ट वो सुन रहे हैं। आज लीडर ऑफ द अपोजिशन ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये बात कही है कि जी केपी के जो है वो तैयार है, तो हमने उनको बिल्कुल वेलकम किया है। मैं खुद गया हूँ उनके पास, मैंने कहा जी दे अपना, मेरा ख्याल है 2 लाख या 2.5 लाख या 3 लाख मैक्स वो उन्होंने गंदम लेनी है। और फूड डिपार्टमेंट, जो पंजाब फूड डिपार्टमेंट है, वो 40 लाख मेट्रिक टन वो गंदम प्रोक्योरमेंट करता है। जो बलूचिस्तान की बात करते हैं तो उनकी टोटल प्रोक्योरमेंट जो है 50,000 मेट्रिक टन है। तो ये देखें, इट्स अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन 40 लाख मेट्रिक टन और 50,000 मेट्रिक टन। और अगेन पंजाब की बात करूं 40 लाख मेट्रिक टन और केपी में 3 लाख या 4 लाख मेट्रिक टन। इसी तरह सिंध की भी बात करूं तो 9 से 10 लाख। मतलब ये हुआ कि ये पंजाब ही है जो फूड बास्केट है और पूरा पंजाब ही केटर करता है हमेशा। मगर इस वक्त ये है कि क्योंकि फ्लडिंग हुई वीट की और बहुत ज्यादा वीट पाकिस्तान में आ गई जो नहीं होनी चाहिए थी, जिसकी मैंने आपको कहा है कि कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो गई है। मगर उसके बावजूद भी मैं आपको कह रहा हूं कि ऐसी खुदा ना खास्ता कोई बात नहीं है कि मुझे और आपको ये सुना जा रहा है। किसान मुझे और आपको इस वक्त सुनता है, उसका टॉपिक है, तो उससे हमने कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं देनी। मैं आपको बिल्कुल गवर्नमेंट के बिहाफ पे कह रहा हूं कि हम जो आप एडमिनिस्ट्रेटिवली निमट रहे हैं वो भी तो कुछ एक प्रॉब्लम, और आप दोनों के दरमियान, हुकूमत और किसानों के दरमियान एक अदम एतमाद की फिजा बढ़ा रहा है ना। अभी भाई मैं गुजारिश करूंगा, और मैं आपको जानता हूं, थोड़ा सा आप मुझे जानते हैं, मैं आपको बिल्कुल कह रहा हूं कि जी ऐसी कोई बात नहीं है। मैं उनके उनके जो लीडर हैं, जो किसानों के लीडर हैं, उनके साथ मैं राब्ते हुए हूं। मेरा उनके साथ बड़ा इज्जत एहतराम का रिश्ता है। वो मुझे हम एक दूसरे को बड़े लंबे अरसे से मिल रहे हैं, इन इश्यूज पे हम इकट्ठे होते हैं, तो हमारा आपस में कोई ट्रस्ट डेफिसिट नहीं है। हम एक दूसरे को बिल्कुल जानते हैं, इज्जत भी दे रहे हैं। इशू ये है, हाँ ये जरूर आज ये भी टॉपिक है कि डिवीजन इस तरह की है कि हर इशू पे पॉलिटिक्स जो है ना वो करने का एक फैशन बन गया है। तो ये बिल्कुल गवर्नमेंट का ये जरूर एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि हम किसी को किसानों के जो एक सपोर्टर बन के उनको हम पॉलिटिक्स नहीं करने देंगे। तो उसके लिए बिल्कुल कानून अपना रास्ता लेता है। तो अब फाइनली फिर क्या तय पाया कि आप कितनी गंदम खरीदेंगे? इसमें ये है कि इस जो एप्लीकेशंस आई हैं, मैं आपको बताता चलूं कि टोटल, जी मैं बता रहा हूँ जी, जो टोटल जो पंजाब में जो किसानों का जो रजिस्टर्ड नंबर इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पास जो डाटा है वो 6 लाख का है। हमने हमारे पास जो अप्लाई किया है वो 3,93,000 समथिंग ने किया, मतलब कि 4 लाख के करीब हमें उन एप्लीकेशंस जो आई हैं। तो हम इस वक्त गवर्नमेंट इस पे सोच रही है कि 2 चंक में, एक जो एलिजिबल हुए, जो गवर्नमेंट की गिवन पॉलिसी है कि हमने 6 एकड़ वाले को एंटरटेन करना है, जो छोटा किसान है, वो तकरीबन 1,25,30,000 बनती हैं। तो चीफ मिनिस्टर और गवर्नमेंट का ये बिल्कुल मुसम्मम इरादा है कि हम उन छोटे किसानों को तनहा नहीं छोड़ेंगे, उनसे गंदम भी लेंगे और इन अदर शेप जो है उनको जो है ना कैश कंपनसेशन भी, उसके लिए भी हमने बीओपी को, बैंक ऑफ पंजाब की तमाम ब्रांचेस जो हैं उनको अलर्ट पे रखा हुआ है। 10% नमी वाली गंदम खरीदेंगे, ये भी कहा जा रहा है। 10% नमी वाली। That's the point कि जैसे ही ये सिचुएशन ठीक होती है, सिचुएशन किस तरह ठीक होती है, जब 10% मॉइस्चर पे जब आएगी, जो एक्चुअल में जो फूड डिपार्टमेंट का जो सेट पैटर्न है, क्योंकि इससे ऊपर अगर आप मॉइस्चर वाली गंदम लेंगे तो वो फंगस लग जाएगी, विच इज मई जून में आप स्टोरेज नहीं कर सकते, विच इज एंड ऑफ द मई और बिगिनिंग ऑफ जून। नहीं खुदा
नहीं खुदा ना खास्ता ऐसा नहीं है, ये चंद दिनों की बात है, चंद दिनों की बात है कि हम जो छोटा किसान है जो हिट हुआ है उसको भी कंपलसेट करेंगे और इंशाल्लाह होपफुली हम उनसे प्रोक्योरमेंट भी करेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल यासीन साहब, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। वक्त खत्म हुआ नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह ने के बाद।